हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद सुफियान और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल इल्म सैफी। आज की वीडियो में हम आपको एक ऐसी शैतानी तंजीम के बारे में बताएंगे जिस पे शमूलियत इख्तियार करके शैतान की पूजा करके लोग रातों रात कामयाबी हासिल करते हैं। इस तंजीम का नाम फ्री मैसन है। आज हम आपको रोजर मार्नो के बारे में बताएंगे जिन्होंने इस शैतानी खुफिया तंजीम में शमूलियत इख्तियार की थी और फ्री मैसन में होने वाली शैतानी और घटिया मंसूबों का पर्दाफाश किया था। रोजर मार्नो का सितंबर 22, 1998 में इंतकाल हो चुका है। ये एक्स फ्री मैसन था, यानी फ्री मैसन का हाई लेवल का मेंबर जो कि तमाम पर्सनल रसूमात और मंसूबों में शामिल होते हैं। ये खुफिया तंजीम शैतान की इबादत करके इसे खुश करने वाली और इसके मंसूबों पर अमल करके दुनिया को तबाह करने वाली एक जमात है, जिसके अंदर दुनिया के बड़े बड़े लीडर्स खुफिया तौर पर शामिल होते हैं, लेकिन इसका इजहार नहीं करते। इसके बदले में शैतान कबाला नामी जादू से डायरेक्ट इनसे बात करके मशवरे भी देता है। शैतान इनसे हर वो काम करवाता है जिससे अल्लाह ताला नाराज़ हो, क्योंकि शैतान ने अल्लाह ताला से किया हुआ वादा पूरा करना है कि मैं तेरी मखलूक को गुमराह करके जहन्नम तक पहुंचाऊंगा और साबित करूंगा कि मैं सही था, कि मैं इस मिट्टी के बने इंसान से अफजल हूँ, इसलिए सजदा नहीं किया था। शैतान ये अपने वार तब तक जारी रखेगा जब तक फितना दज्जाल दुनिया में जाहिर होकर इंसानों को गुमराह करे और शैतान के मकसद को पूरा करे। मगर ये सब कैसे होगा, इस पर आने से पहले हम रोजर की स्टोरी के बारे में जान लेते हैं कि ऐसी तंजीम का मेंबर बनने की छोड़ने की सज़ा सिर्फ मौत है। नाज़रीन मोहतरम, हम आपको रोजर की ऐसी सच्चाई बयान करने लगे हैं जो आपके होश उड़ा देगी। 1997 में रोजर ने ए ट्रिपेंटो सुपर नेचुरल नाम की अपनी बायोग्राफी वीडियो रिकॉर्ड करवाई और इस वीडियो में इसने शैतानी तंजीम में होने वाले तमाम अमालों से पर्दा उठाया। नाज़रीन मोहतरम, रोजर उस वक्त एक नौजवान लड़का था जब इसकी वालदा का इंतकाल हुआ। इसके बाद इसका एतबार इसके खुदा और इसके मज़हब ईसाईयत से उठ गया और इसने अमेरिकन नेवी को ज्वाइन कर लिया। इसी दौरान दूसरी जंग अजीम शुरू हो गई। जब अमेरिका ने ये जंग जीत ली तो एक रोज़ इसके बॉस ने इसे पास बुलाकर कहा, मैं तुम्हारे काम से बहुत खुश हूँ और चाहता हूँ कि तुम भी एक ख़ास किस्म की पार्टी में शामिल हो जाओ जिसमें सिर्फ टॉप लेवल के ओहदे के लोग ही शामिल हो सकते हैं। शायद इसका बॉस जान गया था कि रोजर ने अब किसी खुदा को नहीं मानता, इसलिए इसे काबू करना और इसका ब्रेन वॉश करना ज़्यादा आसान होगा। रोजर ने सवाल किया कि सर, इस पार्टी में ख़ास क्या होगा? तो बॉस ने कहा, क्या तुम अपने मुर्दा माँ बाप से मिलना चाहोगे? रोजर ने यह सुनकर बात को मजाक में ले लिया और कहने लगा कि सर, ये तो टेक्नोलॉजी का दौर है, आज के दौर में इस तरह की बचकाना बातें अच्छी नहीं लगती। मगर बॉस ने कहा कि मैं मजाक नहीं कर रहा बल्कि सीरियस हूँ और हकीकत बयान कर रहा हूँ, पर लगता है कि शायद तुम डर गए हो। तो क्या ऐसा ही है? रोजर ये सब सुनकर वाकई ही में शौक था, लेकिन जब इसे डर का ताना दिया गया तो वो राजी हो गया। रोजर अपनी माँ के जाने के बाद काफ़ी कंफ्यूजन में था कि क्या वाकई ही हम इंसानों की ज़िंदगी में कोई मकसद भी है या ये सब इत्तेफाक होता है। रोजर कहता है कि अगले दिन मैं इस पार्टी में पहुंच गया जहां दुनिया के टॉप लेवल के सियासतदान, फिल्म एक्टर, बिजनेसमैन, फिल्म मैगजीन, सिंगर्स और मीडिया के तमाम लोग मौजूद थे। मैंने देखा कि काले अबाया जैसे लिबास के अंदर एक औरत मौजूद थी। इसकी शक्ल तो इंसान जैसी थी, मगर इसने अपना चेहरा बिगाड़ा रखा था। इसके लंबे लंबे नाखून थे और अजीब सी भूमें थी। ये औरत अपने पास आने वाले तमाम लोगों की ख्वाहिशात पूरा कर रही थी। रोजर ने बताया कि जब इसकी बारी आई तो वो अंदर से डरा हुआ था, क्योंकि अपनी पूरी ज़िंदगी में मैंने ऐसा
کبھی دیکھا نہ کبھی سوچا تھا۔ تو خیر جب میری باری آئی تو میں نے اس عورت سے جا کر کہا میں اپنے مردہ ماں باپ سے ملنا چاہتا ہوں۔ یہ کہنا تھا کہ کچھ ہی دیر میں میرے مردہ ماں باپ پردے سے نکل کر میرے سامنے موجود تھے۔ میں نے ان سے بہت ساری باتیں کی اور میں جی بھر کے اپنے ماں باپ سے باتیں کرتا رہا۔ اسی طرح روجر کو ایک معاہدے کے بعد اس گروپ میں شامل کر لیا گیا۔ اس کا باس جو اسے یہاں لانے والا تھا اسے کہنے لگا میں تمہیں اپنے ماسٹر سے ملوانا چاہتا ہوں جو انسانوں سے افضل ہے، ایک روحانی مخلوق ہے مگر انسان کی شکل میں وہ ہم سے میٹنگ کرتا ہے، وہ بہت ذہین مخلوق ہے۔ اس کا کہنا ہے کہ میں تب سے موجود ہوں جب انسان کو تخلیق بھی نہیں کیا گیا تھا، جب یہ دنیا ہی نہیں بنی تھی اس نے دنیا کی ساری جنگیں دیکھی، بادشاہوں کو بدلتے اجڑتے دیکھا، وہ ہم تمام انسانوں سے زیادہ ہماری اس دنیا کو سمجھتا ہے۔ یہ کہتا ہے کہ تم بس وہ کرو جو میں کہتا ہوں، جس میں دنیا کا ہر گناہ شامل ہوتا ہے، اور بدلے میں وہ تمہیں تمہاری خواہش کے مطابق سب کچھ دوں گا، یعنی دولت، شہرت اور ہر طرح کی آسائشات۔ روجر نے بتایا کہ میں اس کی ہر میٹنگ میں شامل ہوتا اور اس کی ہر بات کو مانتا تھا، مگر جب میں نے انجیل مقدس کو پڑھنا شروع کیا تو وہاں سے مجھے پتہ چلا لوسیفر کے بارے میں، یعنی اس میں مجھے شیطان کی تمام خصوصیات نظر آئیں۔ روجر کہتا ہے میں سمجھ گیا کہ یہ کوئی اور نہیں بلکہ شیطان ہے۔ روجر کہتا ہے کہ ایک دفعہ میں نے ہمت کر کے اس سے پوچھ ہی لیا کہ کیا تم شیطان ہو؟ اس نے کہا ہاں میں شیطان ہوں۔ روجر نے اگلا سوال کیا کہ تم یہ سب کیوں کر رہے ہو؟ اس نے جواب دیا کہ اس دنیا میں صرف میں ہی خدا ہوں، نعوذ باللہ، کیونکہ میں پہلے ہی دن سے موجود ہوں، اس لیے بہتر ہے کہ تم میرا کہنا مانو۔ ہندو اور عیسائی میری ہی عبادت کرتے ہیں کیونکہ ان کے مذہبی پینٹنگ میں اگر تم غور کرو تو بھگوان اور مسیح کے پیچھے سورج کو نکلتے ہوئے دکھایا گیا ہے۔ اس کے علاوہ اور بھی بہت سے خداؤں کے پیچھے سورج کو نکلتے دکھایا گیا ہے، حالانکہ سچ تو یہ ہے کہ سورج ہر روز میرے پیچھے سے نکلتا ہے، جو کہ حقیقت بھی ہے، کیونکہ صحیح بخاری کی ایک حدیث مبارکہ سے یہ ثابت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا فجر کے بعد ایک ایسا وقت ہوتا ہے جب شیطان کے سینگوں کے درمیان سے سورج نکل رہا ہوتا ہے، اور اس لیے فجر کے بعد کچھ دیر کے لیے نماز پڑھنے سے منع کیا گیا ہے، یعنی انڈائریکٹلی یہ لوگ مجھے ٹربیوٹ دے رہے ہوتے ہیں۔ یہی میں چاہتا ہوں کہ لوگ نہ چاہتے ہوئے بھی انجانے میں بس میری عبادت کریں۔ اس کے علاوہ شیطان نے کہا کہ انسانوں کو بندروں کی اولاد کہہ کے ایولیوشن کے پیچھے لگانے والا بھی میں ہی ہوں، جس نے انسانوں کو یہ آئیڈیا دیا، کیونکہ میں جانتا ہوں جب لوگ اپنی تخلیق کو ہی اللہ تعالیٰ سے نہیں جوڑیں گے تو بھلا اللہ تعالیٰ کی عبادت کیسے کریں گے۔ میں نے اسی طرح 70 پادریوں کو گمراہ کر کے اپنے ساتھ ملا کر ان کے ماننے والوں سے اپنی عبادت کروائی ہے۔ ناظرین محترم، یہ شیطان ہی تھا جو اپنے ان چیلوں سے لوگوں کو گمراہ کر کے جہنم تک پہنچاتا ہے، اور اس کے یہ چیلے دنیا کے ہر شعبے میں موجود ہیں، مثلا سیاست، بزنس، سائنس اور ٹیکنالوجی، میوزک، فلم انڈسٹری، ہر طرف سے انسان کو فتنوں میں ڈال کر گمراہ کر رہے ہیں۔ لیکن اللہ نے بار بار ایک ہی پیغام تورات، زبور، انجیل اور قرآن میں بھیج کر شیطان اور اس کے منصوبوں کو بے نقاب کر دیا کہ کس طرح وہ انسان کو دھوکے میں ڈال کر بہکاتا ہے، اور قیامت تک ایسا ہی کرتا رہے گا، اور اس کا سب سے بڑا چیلا دجال بھی ایسا ہی کرے گا۔ روجر کو اس کے بعد دماغی مریض کہا گیا، اس کی بیوی کو مار دیا گیا، اس کی پراسرار موت پر بھی کئی سوال کھڑے ہو گئے، مگر اس شخص نے ہمت کر کے شیطانی دنیا کی ایک جھلک ہمیں اپنے الفاظ سے ضرور دکھائی۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ
ہمیں ثابت قدمی سے ایمان پر قائم رکھنے کی توفیق دے، آمین۔